यीशु मसीह के नाम में आप सबको सलाम। मेरा नाम पादरी शहबाज आइज़क है, मेरा ताल्लुक़ गुजरांवाला से, और मैं खुदा का शुक्र करता हूँ कि खुदा ने मुझे मुख्तलिफ मौज़ूआत पर अपना कलाम सुनाने के लिए, अपने कलाम को बांटने के लिए मौका बख्शा, तौफीक बख्शी। आज हम एक और नए मौजू के साथ आपके सामने हैं, और आज का मौजू बिल्कुल सारे मौजूआत से अलग है। आज एक ख़ास टॉपिक, ख़ास मौजू पर मैं खुदा के कलाम को आपके साथ बांटना चाहता हूँ, और मेरी दुआ है और खुदा पर मेरा ईमान है कि ये पैगाम ख़ानदानों के अंदर बरकत का बायस बने और आपकी ज़िंदगी को बदलने का और दुरुस्त फैसले तक पहुँचने का फजल बख्शे। आए खुदा के मुकद्दस कलाम को अपनी रानमाई के लिए खोलें। करंथियों के नाम पौलुस रसूल का दूसरा खत, उसका 6वां बाब, उसकी चंद आयत 14वीं और 15वीं आयत हम खुदा के मुकद्दस कलाम में से देखेंगे। करंथियों के नाम पौलुस रसूल का दूसरा खत, उसका 6वां बाब, 14वीं और 15वीं आयत। खुदा के कलाम में लिखा है, बेईमानों के साथ ना हमवार, जुए में ना जुतो, क्योंकि रास्तबाजी और बेदीनी में क्या मेल जोल, या रोशनी और तारीकी में क्या शराकत, मसीह को बलियाल के साथ क्या मुआफकत, या ईमानदार का बेईमान से क्या वास्ता। खुदावंद के मुकद्दस कलाम के पढ़े सुने जाने के वसीले से आप सबको बड़ी बरकत मिले। आज का मौजू बड़ा अलग है, सेंसिटिव है, हसास है बड़ा। आपने इसको तवज्जो से सुनना है। आप जो साहिब औलाद हैं पाकिस्तान में, ख़ास तौर पर माँ बाप ही बच्चों की शादियों के लिए, बेटियों की शादियों के लिए, बेटों के शादियों के लिए फ़ैसले करते हैं। और मैं बड़ी देर से इस मौजू पर बात करना चाहता। मैंने अपनी किताब में इस मौजू पर लिखा, लेकिन अभी तक वो पब्लिश नहीं हो सकी। ये फ़र्क ये है कि आप अपने बच्चों के लिए उनका जीवन साथी कैसे चुनते हैं। क्यों क्रिश्चियन से शादी करना ज़रूरी है, क्यों आपकी बेटी के लिए उसका शौहर क्रिश्चियन होना चाहिए, क्यों आपके बेटे के लिए उसकी बीवी जो है क्रिश्चियन होनी चाहिए, ये ज़रूरी है। आजकल मैं रुझान देख रहा हूँ, बहुत सारे बच्चे खुद भी पसंद करते हैं, लेकिन बेटों बेटियों, अगर आप खुद कोई फ़ैसला कर रहे हो तो मैं खुदा का खादिम होते हुए आपको चंद असूल, खुदा की चेकलिस्ट आपको देना चाहता हूँ कि खुदा कौन सी शादियों को बरकत देता है, कौन सी शादियां जो हैं वो खुदा की मर्जी के मुताबिक हैं। बाइबल हमें शादी के लिए कौन से असूल देती है, क्योंकि आज पाकिस्तान में और पूरी दुनिया में शादियां नाकाम हो रही हैं। तलाक जो है वो बहुत ज़्यादा हो गई है, लोग सही तौर पर रह नहीं रहे, ख़ानदान बर्बाद हो रहे हैं। सबसे बड़ा ख़तरा ख़ानदानों की तोड़ फोड़ का है। इससे पेशतर कि आप अपने जीवन साथी का इंतखाब करें। आपके माँ बाप, आप जो वालिदैन हैं, आपसे मैं ख़ास तौर पर मुखातिब हूँ। अपने बच्चों के लिए आप उनका जीवन साथी तलाश करते हैं, फ़ैसला करते हैं, चुनते हैं, तो चंद असूल याद रखें। बाइबल के ये असूल हैं और खुदा की ये चेक लिस्ट है, खुदा ने दी है। बहुत दफ़ा लोग ये कहते हैं कि मेरी शादी नाकाम हो गई, जो खुदा की मर्ज़ी थी, यानी कि खुदा का शायद ये मंसूबा नहीं था। याद रखें, जो मेरे पास स्टडी जो आई है, जो मैंने स्टडी की है, जो मैं आपको देना चाह रहा हूँ, मेरा ईमान है कि ये आपके दिल को अपील करेगी। हो सकता है कुछ नई बातें हो जिनको समझने के लिए आपको वक्त लगे, या हो सकता है कि उन्हें वक्ती तौर पर आप हजम ना कर पाएँ, लेकिन वो बाइबल के मुताबिक हैं। कहते हैं कि जी कि शादी नाकाम हो गई, जो खुदा की मर्जी थी, यही खुदा का प्लान था। लेकिन याद रखें, कहते हैं कि शादियाँ नाकाम खुदा की वजह से नहीं होती। कोई शादी खुदा नाकाम नहीं करवाता है। कहते हैं कि गलत शादियां खुदा नहीं कराता, गलत शादियां गलत वजह की वजह, गलत शादियां जो हैं वो गलत रीजंस की वजह से होती हैं, यानी कि उनकी वजूहात गलत होती हैं। खुदा कोई गलत शादी नहीं करवाता, खुदा कोई गलत जोड़ा नहीं बनवाता। और कहते हैं कि रॉन्ग मैरिजेस आर बिकॉज ऑफ रॉन्ग रीजंस। गलत शादियां जो हैं वो गलत वजूहात की वजह से हुई हैं। खुदा ने कोई गलत शादी नहीं करवाई, खुदा कभी भी कोई गलत जोड़े नहीं जोड़ता है। तो कई दफ़ा लोग कहते हैं कि जी आसमानों पर जोड़े बनते हैं, लेकिन
کچھ لوگوں کا ماننا ہے، کچھ پادری صاحبان کا دنیا کے اندر جو بڑے بڑے پادریوں کہتے ہیں کہ نہیں، خدا نے آپ کو اختیار دیا، آپ کے ماں باپ چنتے ہیں یا آپ خود چنتے ہیں، جیسے بھی یہ آپ کو پتہ ہے۔ تو اس کے لیے خدا، آپ جب آپ کے والدین چن لیتے ہیں، شادی ہوتی ہے، پھر خدا اس جوڑے کو برکت دیتا ہے اور پھر وہ خدا کی مرضی شامل ہوتی ہے۔ آپ جو بھی چنتے ہیں خدا اس سے برکت دیتا ہے۔ یعنی کہ چننا آپ کے والدین کی ذمہ داری ہے، یا اگر آپ خود کر رہے ہیں، آپ اپنی پسند کی شادی کر رہے ہیں، لیکن یاد رکھیں خدا کوئی خدا آپ کے لیے شاید جوڑے، یہ فیصلہ خدا نے آپ پر چھوڑا ہے۔ کس سے آپ کے ماں باپ نے آپ کی شادی کروانی ہے؟ کس سے آپ کے ماں باپ آپ کے لیے شادی کے لیے چنتے ہیں؟ تو کہتے ہیں کہ کئی دفعہ لوگ لو میرج جو کرتے ہیں، لو جو ہے یہ شادی کرنے کے لیے اکیلی وجہ کافی نہیں ہے، چونکہ زندگی میں کئی بار کئی لوگ آپ کو پسند آتے ہیں۔ لو از اے چوائس، کہتے ہیں کہ محبت پیار ایک چوائس ہے، انتخاب ہے۔ آپ کئی لوگوں سے زندگی میں ہو سکتا ہے پیار کرتے ہیں، لیکن آپ ہر کسی سے شادی نہیں کرتے ہیں۔ شادی جس سے کرتے ہیں، جب آپ چن لیتے ہیں کہ اس سے شادی ہونی ہے، پھر خدا اس جوڑے کو برکت دیتا ہے۔ لیکن شادیاں خدا ناکام نہیں کرواتا، خدا غلط شادیاں نہیں کرواتا۔ غلط شادیاں غلط ریزنز کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ آپ کے والدین کا کوئی غلط فیصلہ ہو سکتا ہے، یعنی کہ ماں باپ غلط فیصلہ تو نہیں کرنا چاہتے، آئی ڈونٹ سے کہ ماں باپ جو ہیں وہ غلط شادی کرو، لیکن ان کے پاس وہ پراپر نالج یا ان کے پاس بائبل کے اصول نہیں ہوتے، جس کی وجہ سے وہ غلط پارٹنر یا غلط زندگی کا ساتھی چن لیتے ہیں، اور نتیجہ جو ہے وہ طلاق کی صورت میں ہوتا ہے۔ دنیا میں بے شمار شادیاں ناکام ہو رہی ہیں، بے شمار شادیاں جو ہیں وہ آپ کہہ لیں کہ ٹوٹ رہی ہیں، اور وجہ یہ ہے کہ لوگ جو ہیں انہیں سکسیسفل شادی اس لیے نہیں ہو پا رہی، خدا نے جو قانون بتائے ہیں ان کے مطابق نہیں ہوتی۔ تو میں چند قوانین آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، اور میری دعا ہے کہ یہ آپ کی مدد کر سکیں، اور میری یہ بھی دعا ہے کہ آپ ان کو سمجھیں، ان کو غلط نہ لیں، جو کہ بائبل کے یہ اصول ہیں اور بائبل نے یہ سکھائے ہیں، ان کو سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ تو پہلا اصول شادی کے لیے جو بائبل دیتی ہے وہ ہوتا ہے اسپرچول یونٹی، یعنی کہ روحانی طور پر ان کا متفق ہونا ضروری ہے، روحانی اتحاد، روحانی یگانگت ہونی ضروری ہے۔ اس سے یہ مراد ہے کہ دونوں کا ایمان ایک ہونا چاہیے، دونوں کو کرسچن ہونا چاہیے، مسیحی ہونا چاہیے۔ اگر آپ خدا کی برکت اپنی شادی پر چاہتے ہیں، اپنے بچوں کی شادی پر چاہتے ہیں، خاص طور پر ماں باپ سے میں مخاطب ہوں، اگر آپ خدا کی برکت اپنے بچوں کی شادی پر چاہتے ہیں تو کوشش کریں کہ آپ کے بیٹے کے لیے بیوی یا بیٹی کے لیے جو شوہر ہے اس کا ایمان ایک ہو، دونوں مسیحی ہونے چاہیے۔ یہ بائبل کی تعلیم ہے۔ اگر دونوں کا ایمان مختلف ہے، دونوں مختلف ہے، تو وہ خدا کے نام کو جلال نہیں دے سکتے، وہ شادی ناکام ہو جاتی ہے، وہ شادی خراب ہو جاتی ہے۔ چونکہ اسپرچول یونٹی یعنی کہ ایمان کا ایک ہونا، ایمان متحد ہونا ان کا، یا متفق ان کا ایک ایمان پر ہونا، یہ بہت ضروری ہے۔ کیسے بچے ایماندار پیدا ہو سکتے ہیں اگر وہ خود ہی دونوں ایماندار نہیں ہیں؟ اگر کوئی نوجوان بیٹا بیٹی غلط فیصلہ کر لیتا ہے کسی اور اپنے مذہب سے باہر یا اپنے ایمان سے ہٹ کر کسی اور کے ساتھ چلا جاتا ہے، تو یاد رکھیں آپ نے زندگی کا سب سے بڑا غلط فیصلہ کیا ہے۔ یہ سب سے بڑی وجہ ہے اس پیغام کو دینے کی، چونکہ پاکستان کے اندر یہ رجحان بڑھ رہا ہے کہ جانتے ہوئے نہ جانتے ہوئے، مجھے نہیں پتا، کئی وجوہات ہو سکتی ہیں، بچے کئی دفعہ اپنا فیصلہ کر جاتے ہیں اور کسی اور ایمان کے ساتھ شادی کر لیتے ہیں، اور نتیجہ آپ نے بے برکتی کی بنیاد اپنی زندگی میں رکھ لی ہے۔ میں آپ کو یاد دلا رہا ہوں خدا کی کلام کی روح سے کہ آپ نے زندگی میں غلط فیصلہ کر لیا ہے، اور یہ فیصلہ آپ کی زندگی میں آپ کا پیچھا کرے گا، یہ آپ کو چھوڑے گا نہیں بغیر نتائج کے۔ کلام مقدس کا جو ابھی حصہ پڑھا گیا، بے ایمانوں کے ساتھ نہ ہموار جوئے میں نہ جتو، کیونکہ راست بازی اور بے دینی میں کیا میل جول ہے؟ بے ایمانوں کے ساتھ نہ ہموار جوئے میں نہ جتو، جن کا ایمان آپ جیسا نہیں ہے ان کے ساتھ نہ ہموار جوئے میں نہ جتو۔ یا روشنی اور تاریکی میں کیا شراکت؟ مسیح کو بلیال کے ساتھ کیا موافقت؟ یا ایماندار کا بے ایمان سے
क्या वास्ता? एक ईमानदार, एक मसीही का मसीही से वास्ता हो सकता है, बेईमान से क्या वास्ता है? जो मसीही नहीं है, अगर आप उससे शादी कर रहे हैं, आप गलती पर हैं। ये बहुत बड़ी मिस्टेक है। शादी एक बड़ा ज़रूरी फेल है। सबसे पहले खुदा, और ये जो स्टूल है, पिलर है, इसके नीचे हस्बैंड और बीवी और शोहर, और ऊपर खुदा, दोनों मिलकर अपने खुदा के नाम इस तरह से, ऊपर खुदा और नीचे हस्बैंड और वाइफ, ये खुदा के नाम को जलाल देते हैं। लेकिन अगर आपने मजहब से बाहर, अपने ईमान से हटकर शादी कर ली है, तो आपने गलती की है। लिखा कि बेईमान या ईमानदार का बेईमान से क्या वास्ता, या ईमानदार का बेईमान से क्या वास्ता है? बेईमानों के साथ नाहमवार, ये नाहमवार जुआ है। किसी दूसरे ईमान से शादी करना नाहमवार जुआ है। ये जुआ आगे पीछे है, ये खराब होगा, इसका कामयाबी का कोई चांस नहीं है। सारी जिंदगी महरूमी महसूस करेंगे। मैंने देखा है कई लोगों को, जिस बात में फैसला हो जाता है लेकिन खराबी हो जाती है। आप जो माँ बाप हैं, आप भी कोई ऐसा फैसला बच्चों के लिए ना करें जो बेईमान, जो नाहमवार जुआ बन जाए उनके लिए। अगर आप अपने बच्चों को खुशहाल देखना चाहते हैं, उनकी ज़िंदगियां कामयाब देखना चाहते हैं, तो पहली शर्त यह है कि उनके लिए रूहानी जो है वो साथी का इंतखाब करें, ईमानदार हो, नाम के क्रिश्चियन ना हो, नाम के मसीह ना हो, अच्छा ईमान हो, दुआग होने चाहिए। बहुत सारी अमेरिका में शादियां नाकाम होने की वजह यह है कि वहाँ पर वो ईमान एक जैसा नहीं होता कोई भी। पाकिस्तान में भी कई ऐसी शादियां हो रही हैं जिन लोगों का ईमान एक जैसा नहीं है। सबसे ज़रूरी, खुदा आपकी ज़िंदगी का सेंटर होना चाहिए, खुदा आपकी ज़िंदगी का मरकज़ होना चाहिए। अगर खुदा आपकी ज़िंदगी का मरकज़ नहीं है तो आपकी शादी का चांसेस बड़े कम हैं। तो खुदा की चेक लिस्ट में शादी का जो आपका जो पैकेज है, उसमें पहला जो असूल है वो ये है कि रूहानी तौर पर आपको मुत्फिक होना चाहिए। दो जो लोग मिलने जाते हैं, जिन्हें आप माँ बाप जोड़ने जा रहे हैं, रूहानी होने चाहिए। अगर आपने कोई गलत फैसला कर दिया अपने बच्चों के लिए, जिसका अंजाम ये हुआ कि एक ईमानदार है दूसरा नहीं है, तो ज़िंदगी ख़राब हो जाएगी। ये सबसे बड़ा मसला है, सबसे बड़ा मसला। इसलिए मेरे अजीज़ों, ईमानदार से शादी होनी चाहिए। आप अपने बच्चों को क्या सिखाएंगे, ईमान या ना? मुस्तकबिल में खुदा साहिब औलाद करता है, तो पहली चीज़ यह है कि ईमान एक होना चाहिए। दूसरा असूल ये है कि दोनों का ज़िंदगी का मकसद एक जैसा होना चाहिए। दोनों की ज़िंदगी का मंसूब, आप समझ लें कि उनकी ज़िंदगी का मेन प्लान, मिशन एक होना चाहिए। कभी कभी ऐसे होता है कि दो लोगों के ज़हन ही नहीं मिलते। लड़की का ज़हन फ़र्क होता है, लड़के का ज़हन फ़र्क होता है। कई दफ़ा लड़का बेचारा कम पढ़ा लिखा होता है, लड़की ज़्यादा पढ़ी लिखी होती है। कई दफ़ा ऐसे होता है कि कई इस तरह की रीज़न्स हो सकती हैं कि लड़का, कई दफ़ा कोई पादरी होता है, उसकी बीवी शायद उसके साथ इत्तफाक नहीं कर रही होती। दोनों का मिशन एक होना चाहिए। आप जानते हैं कि जब दोनों का ज़िंदगी का एक मिशन है तो वो बेहतर तौर पर उस काम को कर सकते हैं, यानी कि वो ज़िंदगी में ज़्यादा कामयाब होने के चांसेस हैं, क्योंकि खुदा ने आपको एक ख़ास मकसद के लिए बनाया है। अगर दोनों का मकसद ही फ़र्क है, यानी कि दोनों का ज़िंदगी का मकसद फ़र्क है, मुताबिकत नहीं है आपस में, दोनों के ज़हन नहीं मिलते हैं, मुताबिकत नहीं है उनकी। एक का ज़हन और है, एक का ज़हन और है, एक का मिशन और है, एक का मिशन और है, ख़राबी होगी। अपने बच्चों के लिए कोशिश करें ऐसा साथी चुनें जिनके ज़हन मिलते हो। कलाम मुक़द्दस में ज़रा पढ़ें क्या लिखा है। आमोस 3 बाब की 3 आयत, मुक़द्दस आमोस की किताब में पढ़ें। लिखा है, अगर दो शख्स बाहें मुत्फिक ना हो तो क्या इकट्ठे चल सकेंगे? आप बताएं, अगर दो शख्स बाहें मुत्फिक ना हो तो क्या इकट्ठे चल सकेंगे? अगर दोनों जिनको आप जोड़ने जा रहे हैं या दो खुद जुड़ने जा रहे हैं, अगर आपके ज़िंदगी का मकसद एक जैसा नहीं है तो आपकी शादी के कामयाब होने के चांसेस कम हैं। एक इधर को खींच रहा है, दूसरा उधर को। पाकिस्तान में मैंने देखा है कई दफ़ा ख़ानदान, शौहर और बीवी सिर्फ मुआशरे के डर से इकट्ठे बेचारे रह रहे होते हैं। उनकी ज़िंदगी में कोई मुताबिकत नहीं होती, लेकिन वो
शोहर या बीवी, मैं एक को नहीं कह रहा, दोनों ही ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं, उनके अंदर ज़हन नहीं मिलते दोनों के। इसलिए माँ बाप ज़रा सोचें बच्चों की ज़िंदगी के लिए अच्छा सा। मैं ईमान रखता हूँ कि माँ बाप बुरा नहीं सोचते। मैं माँ बाप का इज़्ज़त करने वाला हूँ। मेरे माँ बाप दुनिया में सबसे ज़्यादा मेरे लिए आप कह लें कि इज़्ज़त का बायस है, मेरी ज़िंदगी के लिए बरकत है वो। लेकिन माँ बाप नहीं सोचते बुरा, लेकिन कोशिश करें कि जांच पड़ताल ज़रूर करें, कोशिश करें कि जल्दबाजी में कोई फ़ैसला ना करें, किसी तरह के लालच में कोई फ़ैसला ना करें। आपके बच्चों की ज़िंदगी का सवाल है। अगर कोई नाहमवार जुआ आपके बेटे को पड़ गया या बेटी को पड़ गया, वो खराबी पैदा करेगा। आप जानते हैं कि खुदा ने हमें ख़ास मकसद के लिए बनाया है। अगर आपका ज़िंदगी का मकसद आपके साथी की वजह से पूरा नहीं हो रहा, यानी कि आप ज़िंदगी में कुछ करना चाहते थे खुदा के लिए या ज़िंदगी में कुछ बनना चाहते हैं और आपका साथी आपको बनने नहीं दे रहा, तो कितना बड़ा नुकसान है। अगर शादी आपको आपके मकसद से दूर कर देती है, आप जो बनना चाहते हैं वो नहीं बनने देती, क्योंकि दोनों का ज़हन नहीं है। बीवी तावन नहीं करे कि मैं तेरी ज़िंदगी के मिशन में तेरे साथ खड़ी हूँ, या तेरे जो तू बनना चाहता है उसमें मैं तेरा साथ दूंगी। तो नतीजा क्या निकलता है? जुदाइयाँ, खराब। दोनों मुख्तलिफ मकासद पर चल रहे हैं। बीवी का मिशन फ़र्क है, बंदे का मिशन फ़र्क है। बंदा चाहता है इस तरफ जाना है, बीवी कहती है इस तरफ जाना है। ज़हन नहीं बन पाते। इस तरह से कई नौजवानों को मैंने देखा है जो कुछ बनना चाहते थे, इसलिए कुछ नहीं बन सके कि उनके जीवन साथी ने तावन नहीं किया। हो सकता है कुछ बेटियां पढ़ना चाहती हों, लेकिन जीवन साथी ऐसा मिल गया कि वो आगे पढ़ ही नहीं सकी कोई भी। ऐसा साथी बच्चों के लिए चुने जो कि दोनों के मिशन, दोनों का ज़हन मिलता हो। कहते हैं कि एक बुरी शादी हजार बार अकेले रहने से हजार बार एक जो आप कह लें कि बुरी शादी जो है वो हजार बार आप कह लें कि बुरी है अकेले रहने से, यानी कि उससे अकेले रहने बेहतर है। अंग्रेज़ी में मेरे पास लिखा हुआ, उर्दू में मैं उसको ट्रांसलेट नहीं सही तौर पर कर पा रहा। तो इसलिए यानी कि अकेले रह लेना उससे अच्छा है। वाइज कहता है कि मुक़द्दस सुलेमान कहता है कि झगड़ालू बीवी के साथ बड़े घर में रहने से बेहतर है कि बंदा एक छोटे घर के छत के कोने पर रह ले। और झगड़ालू बीवी जो है वो सदा का टपका है। तो आप और बंदा भी ऐसे ही है। अगर कोई बंदा आपको ऐसा मिल गया वो भी ऐसे है। दोनों के लिए ये असूल है, एक के लिए नहीं है, ये दोनों बराबर हैं। तो आप फैसला करें कौन सा साथी आपने अपने बच्चों के लिए चुनना है। मैं फिर कह रहा हूँ कि माँ बाप बुरा नहीं सोचते। अगर पहले पता हो कि ये ठीक नहीं है तो माँ बाप क्यों शादी करेंगे, लेकिन हो रही है। आपका मकसद ज़िंदगी का पूरा होना चाहिए, यानी कि जो आप बनना चाहते हैं, आपका साथी आपकी बीवी है या आप शोहर हैं, या आप बीवी हैं या आप शोहर हैं, मुझे इससे नहीं है, लेकिन मैं दोनों के लिए कह रहा हूँ बात। आपका साथी आपके ज़िंदगी के मकसद को पूरा करने में मदद करे, आपके मिशन को जो आप बनना चाहते हैं उसमें बनाने में मदद करे आपकी। अगर आपका साथी आपके साथ नहीं खड़ा होता, आपका जीवन साथी आपके साथ नहीं खड़ा होता, तो बहुत बड़ा मसला है। अपने बच्चों के लिए कोई गलत फैसला ना करें। इसलिए दोनों के मकसद एक जैसे होने, मुताबिकत होनी चाहिए उसके अंदर। एक हवाला कलाम मुक़द्दस में से देखें, इफ्सियों के नाम पौलुस रसूल का ख़त 2 बाब की 10वीं आयत लिखा है, क्योंकि हम उसी की कारीगरी हैं और मसीह यीशु में उन नेक अमाल के वास्ते मखलूक हुए जिनको खुदा ने पहले से हमारे करने के लिए तैयार किया है। आप खुदा के हाथ की कारीगरी हैं। यीशु मसीह ने आपको नेक अमाल के वास्ते मखसूस किया है, मखलूक किया है, और खुदा ने एक मकसद के लिए आपको बनाया है। आपकी ज़िंदगी का कोई मकसद है, आप कुछ बनना, खुदा ने आपको कोई काम सौंपा है, इसलिए आप उसको समझें। आसमान पर जब जाएंगे 2 सवाल होंगे कि तुमने मेरे बेटे यीशु के साथ किया और जो मैंने तुझे दिया था उसके साथ क्या किया है। आप अपने सलाहियतों को भी खो बैठते हैं एक गलत शख्स से शादी करके। तो पहली चीज़, दोनों के अंदर रूहानी तौर पर मुत्फिक होने चाहिए। दूसरे नंबर पर दोनों के मकसद एक जैसे होने चाहिए। और तीसरा जो असूल है, जो खुदा का असूल दिया हुआ है, वो ये है कि आप जज्बाती तौर पर सेहतमंद होना चाहिए।
کیسے جذباتی طور پر صحت مند ہونا چاہیے. ہم سب گنہگار ہیں. جب ایک لڑکا آپ اپنے لڑکے کے لیے لڑکی چنتے ہیں, لڑکی کے لیے لڑکا چنتے ہیں, یا آپ خود چنتے ہیں, یہ کوئی آج ہی عام ہو رہا ہے پاکستان کے اندر, تو یاد رکھیں کہ دونوں کے اندر آپ دونوں یہ ذہن میں رکھیں, اپنے بیٹے کے لیے اور بیٹی کے لیے بھی, کہ آپ اپنے بیٹے کی شادی ایک گنہگار سے کرنے جا رہے ہیں, آپ اپنی بیٹی کی شادی ایک گنہگار سے کریں. دونوں کامل نہیں ہیں, دونوں گنہگار ہیں. کیوں؟ کیونکہ ہم سب اس دنیا کے اندر گنہگار ہیں. کوئی کامل نہیں, پرفیکٹ نہیں ہے. نہ کوئی لڑکی آپ کو پرفیکٹ مل سکتی ہے, نہ کوئی لڑکا پرفیکٹ مل سکتا ہے. دونوں ہی گنہگار ہوتے ہیں, دونوں ہی پرفیکٹ نہیں ہیں. لیکن آپ جانتے ہیں کہ 80% جو طلاقیں ہیں وہ اس لیے ہوتی ہیں کہ دونوں ان کے یعنی کہ دونوں کئی دفعہ ایموشنل ہوتے ہیں, لڑاکے ہوتے ہیں دونوں ہی. نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ لڑائی ہو, دونوں کو غصہ آتا ہے, دونوں لڑتے ہیں, اور آج کل برداشت کم, عدم برداشت بہت ہے. نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ لڑائی پڑ جاتی ہے, لڑائی پڑتی ہے, دونوں جدا ہو جاتے ہیں, اور نتیجہ طلاق کی صورت میں یا جدائی کی صورت یا مجبوراً اکٹھے رہنے کی صورت میں نکلتا ہے, اور ساری زندگی جو ہے آپ ذلیل و رسوا ہوتے رہتے ہیں, دونوں ہی, میاں ہو یا بیوی ہو. تو کیا دیکھنا چاہیے آپ کو شوہر میں, یا ماں باپ کو کیا اپنی بیٹی کے لیے شوہر میں جو اس کے لیے ساتھی چننے جا رہے ہیں کیا دیکھنا چاہیے, اور بیٹے کے لیے جو ساتھی چننے جا رہے ہیں کیا ہونا چاہیے؟ پہلے نمبر پر یہ ہے کہ وہ اس کا بے قابو غصہ نہ ہو. بے قابو غصہ خرابی پیدا کرتا ہے. بے قابو غصے سے مسائل پیدا ہوتے ہیں. جب غصے نے آج خراب کیا ہوا, ہم پاکستان میں بہت ایموشنل لوگ ہیں, بہت جذباتی ہیں, پوری دنیا میں بھی ایسے ہے, لیکن ہمارا خطہ ذرا فرق ہے. جذبات اتنا غصے والا نہ ہو. آپ کا جیون ساتھی بیوی ہو یا شوہر ہو, بیٹے کے لیے آپ ایسا جیون ساتھی نہ چنیں بہت غصے والا ہو. دوسرے نمبر پر نشہ کا عادی نہ ہو. نشہ کا عادی ہمیشہ خرابی پیدا کرے گا, اس کے اندر نشہ نہیں ہونا چاہیے. تیسرے نمبر پر اس کے اندر کدورت اور نفرت نہیں ہونی چاہیے. کئی لوگ اپنے زندگی کے اندر بڑی پکی تلخی باندھ لیتے ہیں, کدورت ان کے اندر رہتی ہے, کینہ رہتی ہے, اور یہ کینہ ان کے بچوں میں چلی جاتی ہے, اور ایک خاندان جو ہے وہ خراب ہو جاتا ہے. کوشش کریں آپ اپنے بیٹے کے لیے بیٹی کے لیے جو ساتھی چننے جا رہے ہیں, نہ وہ نشئی ہو, نہ وہ اس کے اندر بے تکا بے قابو غصہ ہو, اور نہ اس کے اندر کینہ. اور چوتھے نمبر پر یہ ہے کہ وہ خود غرض نہ ہو. خود غرض اپنے خاندان کو خراب کرتا ہے. اور پھر یہ ہے کہ وہ لالچی نہیں ہونا چاہیے. لالچی بھی خرابی کا باعث بنتا ہے. تو میرے عزیزو, یہ ایک لسٹ ہے کہ کون سا ساتھی آپ کو نہیں چننا چاہیے. پہلے نمبر پر بے قابو غصے والا آپ کو خراب کرے گا, چاہے وہ بیوی ہے چاہے وہ شوہر بننے جا رہا ہے. بے قابو غصہ, جس کے غصے پر قابو نہیں ہے, لڑائیاں کرتے ہیں اور جو نشہ کرتے ہیں. تیسرے نمبر پر جو تلخی کینہ رکھتے ہیں. پھر جو خود غرض ہوتے ہیں, خود غرض نہیں ہونے چاہیے اور لالچی نہیں ہونے چاہیے. اور چوتھا بڑا اصول شادی کے لیے, پہلے نمبر پر یہ ہے کہ دونوں کا ایمان ایک ہونا چاہیے. دوسرے نمبر پر یہ ہے کہ دونوں کا مقصد ہونا چاہیے. تیسرے نمبر پر جذباتی طور پر, یعنی کہ جو آپ کے جذبات جو ہیں ان کے وہ کیسے ہونے چاہیے, یعنی غصے والے نہیں ہونے چاہیے. اور چوتھے نمبر پر یہ ہے کہ وہ یعنی کہ فیاض اور رحم دل ہونا چاہیے. اگر آپ بیٹی کے لیے شوہر چننے جا رہے ہیں اور شوہر اپنے بیٹے کے لیے لڑکی چننے جا رہے ہیں, دونوں صورتوں میں ذہن میں رکھیں کہ دونوں کو فیاض اور رحم دل ہونا چاہیے. آپ اپنے بیٹے کے لیے یا بیٹی کے لیے بہت پیسے والا نہ ڈھونڈیں. میں نے یہ دیکھا ہے کہ ایسے حالات میں بھی خرابی پیدا ہو جاتی ہے. لیکن ان میں دو چیزیں دیکھیں, اگر وہ فیاض ہے جسے جنرس کہتے ہیں, پھر کائنڈ, تو یہ یقین جانیے یہ پیسہ آ جاتا ہے. لیکن بندے اچھے جو ہیں وہ بڑی مشکل سے ملتے ہیں, یا لڑکیاں جو اچھی مشکل سے ملتی ہیں. آپ دونوں صورتوں میں جو آپ کا ٹارگٹ ہونا چاہیے لڑکے یا لڑکی میں خصوصیت شادی کے لیے دیکھنے کا, وہ یہ ہے کہ جنرس اور کائنڈ, یعنی کہ فیاض اور رحم دل ہونا چاہیے. اس کے اندر رحم ہونا چاہیے. کلام مقدس میں سے دیکھیے ذرا, امثال اس کے 11ویں باب کی 25ویں آیت میں کیا لکھا ہے. امثال 11ویں باب کی 25ویں آیت میں لکھا ہے, فیاض دل موٹا ہو جائے گا,
اور سراب کرنے والا خود بھی سراب ہوگا۔ فیاض دل موٹا ہوگا۔ اس کا مطلب یہ کہ فیاض بہتر ہے، جو سراب کرتے ہیں وہ سراب ہوں گے، جو سراب کرتے ہیں وہ خود بھی سراب ہوں گے۔ اگر لڑکا یا لڑکی فیاض ہیں، رحم دل ہیں، خدا انہیں برکت دے گا، برکت خدا دے دیتا ہے، اس کی فکر نہ کرے۔ انسان کو ٹھیک ہونا چاہیے۔ چوتھا اصول یہ ہے کہ رحم دل ہونا چاہیے اور فیاض ہونا چاہیے۔ اگر آپ خود چن رہے ہیں تو یہ جذبات میں نہ آئیں، پیار محبت کافی نہیں ہے، اور بہت ساری چیزیں ہیں جو دیکھنی پڑتی ہیں۔ اور پانچواں اصول میں بتانے جا رہا ہوں وہ ہے کہ جو سچ بولتا ہو، ٹیل دا ٹروتھ۔ یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایسا تو روئے زمین پر نہیں مل سکتا، لیکن کوشش کریں یعنی کہ سچ بولنے والا ہو۔ جھوٹا آدمی جو ہے وہ نقصان کا باعث بنتا ہے۔ ٹرسٹ، اعتماد جو ہے یہ بہت ضروری ہے۔ جب اعتماد خراب ہو جائے ساری چیزیں خراب ہو جاتی ہیں۔ میرے ساتھ کلام مقدس میں سے دیکھیں، امثال 20ویں باب کی 17ویں آیت میں لکھا ہے کہ دغا کی روٹی آدمی کو میٹھی لگتی ہے، لیکن آخر کو اس کا منہ کنکروں سے بھرا جاتا ہے۔ جو دھوکے باز ہے، جو دھوکہ دیتا ہے، وہ ٹھیک نہیں ہے۔ پہلا اصول روحانی طور پر ایک متفق ہونے چاہیے۔ دوسرا اصول مقصد ایک ہونا چاہیے۔ تیسرا اصول یہ ہے کہ جذباتی نہ ہو۔ چوتھا اصول یہ ہے کہ رحم دل اور فیاض ہو۔ اور پانچواں اصول ہے کہ سچ بولنے والا، سچا بندہ ہونا چاہیے۔ آخری جو سب سے ضروری ہے خوبصورتی۔ آپ جانتے ہیں کہ خوبصورتی شادی کے لیے، کامیاب شادی کے لیے شرط نہیں ہے۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ خوبصورتی شادی کے لیے سب سے بڑی، یہ آپ کہہ لیں کہ ایک چیز ہو سکتی ہے، ایک آپ کہہ لیں کہ پلس پوائنٹ ہو سکتا ہے، لیکن یہ شرط نہیں ہے۔ ورنہ اگر خوبصورتی کا بہتر شادی کی یا کامیابی شادی کی علامت ہوتی تو ہالی ووڈ میں شادیاں کامیاب ہوتی، یا بالی ووڈ میں شادیاں کامیاب ہوتی، یا جو اداکار ہیں ان کی شادیاں کامیاب ہوتی۔ خوبصورتی ضروری ہے لیکن سب کچھ نہیں ہے۔ خوبصورتی شادی کے لیے سب کچھ نہیں ہے۔ آخرکار سب نے ایک جیسے ہی ہو جانا ہوتا ہے۔ جب آپ عمر میں جاتے ہیں ساری چیزیں، انسان کا چہرہ، آنکھیں ختم ہو جاتی۔ زیادہ دیر تک اگر آپ خوبصورت ہیں مائنڈ نہ کی کریں، لیکن خوبصورتی ٹھیک ہے لیکن یہ سب کچھ نہیں ہے۔ ورنہ اداکاروں کی شادیاں سب سے زیادہ کامیاب ہوتی۔ اس کے ساتھ ساتھ اور چیزیں بڑی ضروری ہے کہ آپ سچ بولنے والے، آپ کا ایمان ایک ہونا چاہیے، جذباتی نہ ہو، آپ کا مقصد زندگی کا ایک ہونا چاہیے۔ اور کلام مقدس ہمیں بچانا چاہتا ہے۔ اگر آپ اپنے بیٹے کی بیٹی کی شادی کرنا جا رہے ہیں، آپ خود کوئی جیون ساتھی پسند کر چکے ہیں، اپنے بچوں کے لیے کر چکے ہیں، میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں۔ اپنے بچوں کے لیے اچھا فیصلہ کریں لیکن غلط فیصلہ نہ کریں۔ خداوند آپ سب کو، آپ کے بچوں کو برکت دے۔